जुमे का दिन एक खास दिन होता है, रहमतों वाला, बरकतों वाला और कबूलियत का दिन। समझदार खवातीन कोशिश करती हैं कि जुमे के दिन कोई ऐसा काम ना करें जो बहुत ज्यादा वक्त ले जाए और आपको थका दे। दिस इज अक्सा एंड यू आर लिसनिंग अक्सास लाइफ टॉक। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और अल्लाह के फजलो करम से हैरियत से हूँ। आज मैं अपनी वीडियो में बात करूंगी कि खवातीन को जुमे के रोज कौन से काम करने चाहिए और कौन से काम नहीं करने चाहिए। देखें, जुमे का दिन एक खास दिन होता है, रहमतों, बरकतों और कबूलियत का दिन होता है। समझदार खवातीन कोशिश करती हैं कि जुमे के दिन कोई ऐसा काम ना करें जो बहुत ज्यादा वक्त ले जाए और आपको थका दे। समझदार खवातीन बड़े काम जैसे मशीन लगाकर कपड़े धोना, गंदुम साफ करना, सलाई वगैरह का काम, डीप क्लीनिंग, कहीं आना जाना जुमे के दिन से पहले निपटा लेती हैं। मैंने खुद भी कभी जुमे के दिन ज्यादा वक्त लेने वाला काम नहीं किया। अगर कपड़े जमा हुए हो ना तो मेरी कोशिश होती है कि जुमेरात को वॉश कर लूं, और अगर मेरी मदर इन लॉ बोल दें कि आज गंदुम साफ करनी है और उस दिन जुमा हो तो फिर भी मैं साफ कह देती हूँ कि मैं कल कर लूंगी, आज जुमा है, आज नहाना धोना और तस्बीहात वगैरह पढ़नी है। जुमे के दिन आपकी पहली आदत यही होनी चाहिए कि कोई टाइम कंज्यूमिंग काम नहीं करना। जुमे के दिन आपने सिर्फ हल्के और जरूरी काम करने हैं, जैसे सुबह का नाश्ता, बर्तन धोना और हल्की फुल्की सफाई, ताकि जुमे का दिन आपके लिए हल्का और पुरसुकून रहे। अगर हम खवातीन जुमे के दिन अपने कामों का शेड्यूल हल्का रखेंगी तो हम इबादत में दिल लगा सकेंगी और इबादत और दुआओं के बाद खुद को हम रूहानी तौर पर बहुत बेहतर महसूस करेंगी। जुमे का दिन हमें दुनिया की भाग दौड़ से कुछ देर वक्फा देता है, इसलिए कोशिश करें कि इस दिन खुद को थका देने वाले कामों में जाया न करें, बल्कि अपने दिल को अल्लाह की तरफ रजू के लिए हाली रखें। दूसरी आदत यह है कि खुद को संवारें। देखें, हम खवातीन सारा हफ्ता दूसरों के लिए भागती रहती हैं, घर, बच्चे, किचन, जिम्मेदारियां, मगर जैसे ही जुमे का दिन आ जाए बाकी कामों से थोड़ी ब्रेक ले लें और खुद को संवारें। खुद को साफ सुथरा करें, शावर ले लें, अगर शावर नहीं लेना तो वुजू करके ड्रेस चेंज कर लें, खुशबू या इतर वगैरह लगाएं, मेकअप ना करें, कोई लंबी स्किन केयर ना करें, मगर हल्की सी क्रीम और लोशन लगाएं, आंखों में सुरमा लगाएं, लिप बाम लगा लें ताकि फ्रेश नजर आएं। बच्चों के हाथ मुंह धुलवाकर उनके भी कपड़े तब्दील करवा दें, हल्का सा तेल या उन्हें भी क्रीम लगा दें। ये सब करते हुए ना और नियत ये रखें कि अल्लाह आज तेरा बरकत दिन है और सारी तैयारी तेरे लिए है। आपके हर काम पर आपको ऐसे सवाब मिलेगा। आप जितनी तैयारी करेंगी आपको उतनी नेकियां भी मिलेंगी। और जिस्मानी सफाई से इंसान का मिजाज भी हल्का होता है, क्योंकि ये सारी तैयारी इबादत की तैयारी होती है ना, इसलिए। और तीसरी आदत ये अपनाएं कि जुमे के दिन वज़ाइफ करें। देखिए, नमाज तो पढ़नी ही है, मगर नमाज के साथ साथ जुमे के दिन मजीद वज़ाइफ भी अपनी जिंदगी में शामिल करें। मसलन दरूद पाक पढ़ना। जुमे के दिन ज्यादा से ज्यादा दरूद पाक पढ़ें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है ना कि जुमे के दिन मुझ पर कसरत से दरूद पाक पढ़ो। इसी तरह एक और हदीस भी है कि जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजता है, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके नामाए अमाल में 10 नेकियां लिखता है और उसके 10 गुनाह मिटा देता है। देखें, ये फजीलत एक मर्तबा पढ़ने की है। अगर हम 100 दफा पढ़ें तो हम पर 1000 रहमतें नाजिल होंगी और 1000 नेकी मिलेगी और 1000 गुनाह हमारे माफ होंगे। और अगर हम जुमे के दिन 1000 मर्तबा दरूद पाक पढ़ें तो 10,000 रहमतें नाजिल होंगी, 10,000 नेकियां मिलेंगी और 10,000 हमारे गुनाह माफ हो जाएंगे। और ये फजीलत तो एक आम दिन की है ना। अगर जुमे के दिन हम पढ़ेंगी तो जुमे के दिन की नेकियां जो हैं वो उसका अजर 10 गुना होता है, तो इन नेकियों को आप 10 गुना बढ़ा लें, क्योंकि जुमे के दिन हम ये सब करने वाले हैं। देखें, ये दुनिया आर्जी है, 100 साल भी हम जी लें, आखिर हमें जाना ही है। अगर हमने इसमें रहते हुए आखिरत के लिए सामान इकट्ठा ना किया तो हम अपना बहुत बड़ा नुकसान कर बैठेंगे। जुमे के दिन दरूद पाक पढ़ना शायद हमारी बख्शिश का वसीला बन जाए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुझ पर कसरत से दरूद भेजा करो, ये तुम्हारी बख्शिश का सबब बनेगा। और फिर ये एक ऐसा अमल है जो फरिश्ते भी करते हैं और खुद अल्लाह भी करता है। एक कुरानी आयत है ना, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी करीम पर दरूद भेजते हैं, तो ए ईमान वालों, तुम भी अपने नबी पर दरूद और सलाम भेजो। और चौथी आदत यह है कि इस्तिगफार करें। देखें, आप जुमे के दिन 500 की एक तस्बीह इस्तिगफार पढ़ लें। अगर 500 तादाद ज्यादा लग रही है तो 100 वाली एक तस्बीह ही पढ़ लें, ताकि पिछले दिनों में जो गुनाह, जो कुताहियां हो चुकी हैं, अल्लाह हमसे माफ कर दे। देखें, हम जाने अनजाने में गलतियां और गुनाह तो करते ही रहते हैं, तो इस्तिगफार पढ़ने से ना अल्लाह हमारे गुनाह माफ कर देगा। इस्तिगफार की वजह से अल्लाह हमारे घरों की परेशानियां और लड़ाइयां दूर कर देगा, और अगर कोई मुश्किल में है तो उससे निकलने का रास्ता बना देगा।
حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا تھا کہ استغفار کیا کرو، اللہ تم پر آسمان سے بارش برسائے گا، تمہاری مال اور اولاد میں اضافہ کرے گا اور تمہارے باغات اور رزق کو بڑھا دے گا۔ آپ صرف استغفر اللہ بھی پڑھ سکتی ہیں، مگر اگر آپ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ لیں تو پھر تو کیا ہی بات ہے۔ اس کا ترجمہ ہے میں اللہ سے اپنے ہر گناہ کی معافی مانگتی ہوں اور اسی کی طرف توبہ کرتی ہوں۔ دیکھیں اگر آپ کو عربی نہیں آتی یا عربی میں پڑھنا مشکل لگتا ہے نا تو آپ اردو میں ہی پڑھ لیں کہ میں اللہ سے اپنے ہر گناہ کی معافی مانگتی ہوں اور اسی کی طرف توبہ کرتی ہوں، میں اللہ سے اپنے ہر گناہ کی معافی مانگتی ہوں اور اسی کی طرف توبہ کرتی ہوں۔ اور آخر میں آپ سے یہ کہوں گی کہ والدین کے لیے دعا کریں، صرف ایک تسبیح رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ کی بھی پڑھ لیا کریں۔ دیکھیں آپ کو زندگی کس نے دی؟ آپ کے والدین نے۔ آپ کی سانسیں کس کی وجہ سے چل رہی ہیں؟ آپ کے والدین کی وجہ سے۔ آپ زندہ ہیں اور نعمتوں کو انجوائے کر رہے ہیں تو کس کی وجہ سے؟ اپنے والدین کی وجہ سے۔ اب آپ یہ سوچیں گے کہ اللہ نے سب کچھ دیا ہے، دیکھیں اللہ نے تو دیا ہی دیا ہے، یہ سچ ہے، مگر سبب کون بنا؟ ہمارے والدین۔ انہوں نے ہمیں پیدا کیا، ہمیں بڑا کیا، انہوں نے ہماری شادی کی اور ہماری تمام جائز ضرورتیں ہماری پوری کی۔ دیکھیں اگر ہمارے والدین خود اپنی شادی نہ کرتے اور اولاد پیدا نہ کرتے تو ہمیں زندگی کیسی ملتی؟ ہم اس دنیا میں اپنے والدین کی وجہ سے آئے، والدین نے ہمیں زندگی دی، ہمیں سایہ دیا، ہمیں محبت دی، جب ہم جوان ہو گئے تو ہمارے نکاح پڑھوائے، ہر ضرورت پوری کی، تو اس خاص دن میں ہم ان کو کیسے یاد نہ کریں؟ 100 والی تسبیح اپنے والدین کے لیے پڑھ لیا کریں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ۔ عربی میں نہیں پڑھ سکتی نا تو اردو میں پڑھ لیا کریں، اے اللہ ان پر رحم فرما جیسے انہوں نے بچپن میں مجھ پر رحم کیا، اے اللہ ان پر رحم فرما جیسے انہوں نے بچپن میں مجھ پر رحم کیا۔ دیکھیں کتنی خوبصورت تسبیح ہے، پڑھ کر ہمارے دل کو بھی سکون ملتا ہے۔ ہم بیٹیاں جب دوسرے گھر چلی جاتی ہیں تو والدین کی خدمت سے محروم ہو جاتی ہیں، چاہ کر بھی جا نہیں سکتی، اور اگر کبھی چلی جائیں تو ادھر رک نہیں سکتی، مگر ہم اپنے گھروں میں رہ کر، اپنے سسرال میں رہ کر ان کے لیے دعا تو کر سکتی ہیں نا۔ ہماری زبانوں پر تو کوئی گرفت نہیں، ہماری زبان پر تو کوئی تالا نہیں لگا ہوا، وہ تو آزاد ہے، تو ہم دعا تو کر ہی سکتی ہیں۔ تو جب ہم دعا کریں گی نا کہ اللہ ان پر رحم کر جیسے انہوں نے بچپن میں میرے اوپر رحم کیا، تو اللہ ان پر ضرور اپنی رحمت اور شفقت کرے گا، اور اللہ کی رحمت اور شفقت ہماری رحمت اور ہماری خدمتوں سے کہیں بڑھ کر ہے۔ تو جمعے کے دن 1000 دفعہ درود پاک، کوئی سا بھی چھوٹا درود پاک پڑھ لیں، 100 دفعہ استغفر اللہ یا 500 دفعہ استغفر اللہ، جو گنتی آپ کو مناسب لگے۔ 100 دفعہ والدین کے حق میں دعا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، اور 100 والی تسبیح ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ یہ تسبیح نا اپنے گھر، اپنے شوہر کے لیے، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے شوہر کی زندگی میں اور آپ کے گھر میں اور تمام نعمتوں میں برکت ڈالے، یہ پڑھ لیا کریں۔ اور اس کے بعد نماز پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں مانگیں، اردو میں مانگیں، پنجابی میں مانگیں، جیسے مرضی مانگیں، جن مرضی لفظوں کے ساتھ مانگیں، اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں ضرور سنے گا۔ دیکھیں اگر یہ تسبیحات آپ ایک ساتھ ایک ہی دفعہ بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتی نا تو آپ ان کی ترتیب بنا لیں، فجر کے وقت ایک دفعہ پڑھ لیا کریں، یا 500 والی ایک تسبیح درود پاک کی فجر کے وقت پڑھ لیا کریں، پھر ظہر کی نماز کے ساتھ 500 پڑھ لیا کریں، عصر کے ساتھ والدین کے لیے دعا، اور جو میں نے آپ کو ہسبینڈ کے لیے بتائی ہے ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ 2 عصر کی نماز کے ساتھ پڑھ لیا کریں۔ استغفر اللہ آپ مغرب کے ساتھ پڑھ لیا کریں۔ ایسے جیسے جیسے آپ کو ٹائم ملے نا پورے دن میں، صرف ان کو کمپلیٹ کرنا ہے، جب جب آپ کے پاس ٹائم ہو، جس نماز کے بعد جتنا ٹائم ہو پڑھ لیا کریں۔ دھوپ میں بیٹھ کر تھوڑی دیر کے لیے یہ تسبیحات پڑھ لیا کریں، جیسے آپ کو آسانی رہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ میری تمام یوٹیوب فیملی پر اپنی رحمت نازل کرے، بیماروں کو کامل شفا عطا کرے، بے اولادوں کو نیک اولاد سے نوازے، اور قرض داروں کی خاص مدد فرمائے تاکہ ان کی قرض سے خلاصی ہو جائے۔ ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنائے اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو نا تو پلیز اس کو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور کمنٹ میں ایک دعا آپ بھی ایڈ کیجیے گا۔